बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। जो अहम मामला है वो जस्टिस आमिर फारूक साहब और जस्टिस आमिर कियानी साहब के मुतालिक है, जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में है। आप जानते हैं कि प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक एक्ट आया था जिसमें तय पाया था कि चीफ जस्टिस अकेले आइंदा बेंचेस नहीं बनाया करेंगे, बल्कि एक 3 रुकनी जजेस की कमेटी हुआ करेगी, वो फैसला करेगी। लोगों ने कहा अगर सुप्रीम कोर्ट के हवाले से ये चीजें हो रही हैं तो फिर जाहिर है ये मामला हाई कोर्ट्स में भी आना चाहिए। और उस वक्त ये सवाल उठा था, बाकायदा जजेस ने भी उठाया था कि आपने कानून साजी सिर्फ सुप्रीम कोर्ट से मुतल्लिक ही क्यों की है, इसमें हाई कोर्ट को आपने क्यों नहीं शामिल किया? अगर ये इतना ही मामला है तो ये तय पा गया था कि अगर सुप्रीम कोर्ट में चीफ जस्टिस के इख्तियारात रेगुलेट हो रहे हैं तो इसको हाई कोर्ट के अंदर भी रेगुलेट होना है। अब इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर जो कोर्ट रिपोर्टर्स हमारे दोस्त हैं वो जरा बेहतर जानते हैं कि जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी साहब आजकल जरा कम साथ बिठाए जाते हैं। वो जब से टेरियान वाइट वाला मामला हुआ उसके अंदर जो कुछ हुआ वो एक एलामिया जारी हुआ, फिर बताया गया महफूज फैसले के बाद कि बेंच दोबारा बना दिया गया, तो वो चीजें अपनी जगह के ऊपर है। लेकिन अब हुआ क्या है? हुआ यह है कि जो चीफ जस्टिस हाई कोर्ट के इख्तियारात का मामला है, जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी ने इस मामले को इंतजामी कमेटी को भेजने की सिफारिश कर दी है और उनके मुताबिक चीफ जस्टिस की अदम मौजूदगी में इंतजामी जज के पास बेंच तश्कील देने का इख्तियार नहीं है। यानी जो इंतजामी जज है वो चीफ जस्टिस के फुल इख्तियारात इस्तेमाल नहीं कर सकता, एक बात। और उसके बाद उन्होंने कहा कि जो इंतजामी जज है वो हंगामी नौयत के केस को भी उसी दिन समाअत के लिए मुकर्रर नहीं कर सकता और इंतजामी जज के पास अहम नौयत का केस भी अगले रोज के लिए मार्क करने का इख्तियार है। केस मार्क करने के बावजूद एडमिनिस्ट्रेटिव जज जो है वो समाअत के लिए बेंच तश्कील नहीं दे सकता। अब ये वो अहम मामला है, जाहिर है कि एक लूप होल मौजूद है। उस लूप होल की निशानदही कर दी है जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी साहब ने। अब अगर आपको याद हो तो जब जस्टिस उमर अता बंदयाल थे तो कुछ जजेस जाके मिले थे इस्लामाबाद हाई कोर्ट से, जिससे यह तासुर मिला था कि कोई आप जिस तरह उस वक्त सुप्रीम कोर्ट के अंदर तकसीम की खबरें थी तो तासुर यह आया था कि शायद इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर भी उसी किस्म की जो तकसीम है वो पाई जाती है। लेकिन चलिए ये तो नहीं कहते कि तकसीम है, लेकिन जिस तरह से जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी और दीगर वो वाला मामला है उससे अंदाजा कुछ चीजों का जो है वो अपनी जगह के ऊपर होता है। अब देखना यह है कि जस्टिस आमिर फारूक जो हैं इस मामले को किस तरीके से सुलझाते हैं। क्या वो इस मामले को वाकईतन एक इंतजामी कमेटी में भेज के जो मसला है उसका हल निकालते हैं, या फिर वो कहते हैं कि नहीं जनाब इस तरह ही चलेगा। तो ये आने वाले दिनों के अंदर एक जो दिलचस्प मामला है वो हमारे सामने दिखाई देगा। अब दूसरे नंबर के ऊपर चल के जो बड़ा इंपॉर्टेंट मैटर है वो खैबर पख्तूनख्वा के अंदर निगरान वजीर आला आजम खान की अचानक इंतकाल कर जाना है। अब उनकी वफात तो हो गई और वफात के साथ जो उनकी सूबाई काबीना निगरान थी वो भी तहलील हो गई। लेकिन अब सवाल यह पैदा होता है कि फिलहाल तो तमाम तर जो इख्तियारात हैं वो सूबे के गवर्नर को मुंतकिल हो गए हैं और वही इख्तियारात इस्तेमाल करेंगे। लेकिन सवाल यह है कि पाकिस्तान के आइन के अंदर सिर्फ एक बार ही निगरान वजीर आजम या निगरान वजीर आला के इंतखाब का या मुकर्रर करने का तरीकाकार मौजूद है, जिसमें मैं बताया गया था कि या तो वजीर आला और अपोजिशन लीडर मिलके सूबे में निगरान वजीर आला लगाएंगे, अगर वो नहीं लगा पाते तो फिर जाहिर है मामला इलेक्शन कमीशन में चला जाएगा। अब ये जो आजम खान है इनके ऊपर अपोजिशन और गवर्नमेंट दोनों का उस वक्त तहरीक इंसाफ का इत्तफाक था। अब सवाल यह पैदा होता है कि दूसरी बार आखिर ये इंतखाब कैसे होगा। ये वो आईनी बहरान है जो इस खैबर पख्तूनख्वा के अंदर जो है वो सर उठा चुका है। और सवाल सिर्फ ये है कि अब कौन इस हवाले से, और बहुत सारे जो कानूनी और आईनी माहिरीन हैं उनकी राय भी यही है कि निगरान वजीर आला की तकर्री के लिए कोई कानून मौजूद नहीं है। और अब चूंकि नए वजीर आला का इंतखाब तो होना है
آیا یہ سابق اسمبلی کے جو آپ یوں کہیے کہ لیڈر آف دی ہاؤس ہیں یا اپوزیشن لیڈر ہیں، کیا یہ معاملہ دوبارہ ان کے پاس جائے گا؟ یعنی اس وقت کے اکرم دورانی اور محمود خان کے پاس جائے گا؟ یہ ایک سوال ہے۔ اگر ایسا نہیں ہے تو کیا گورنر اور الیکشن کمیشن مل کے نیا خیبر پختونخوا کے اندر وزیر اعلیٰ لگائیں گے؟ کیا اس چیز کو چھوڑ کے ایک اور بھی سوال ہے، بہت سارے لوگ کہہ رہے ہیں کہ ایک آپشن یہ بھی ہو سکتی ہے کہ سینٹ کے اندر جو لیڈر آف دی ہاؤس ہے اور لیڈر آف دی اپوزیشن ہے، کیا وہ کوئی نام پرپوز کر کے اس حوالے سے اتفاق رائے کر کے کیا کر سکتے ہیں؟ یا پھر سوال یہ ہے کہ یہ اب کلی طور پہ ثوابدید ہے الیکشن کمیشن کی کہ وہ کس حوالے سے؟ لیکن نگران وزیر اطلاعات مرتضیٰ سولنگی نے کہا ہے جی قانون کے مطابق جو نگران وزیر اعلیٰ ہیں ان کا تقرر ہو جائے گا۔ اب کیا ان سب سوالوں کے سے ہٹ کے کیا یہ معاملہ ایک بار پھر سپریم کورٹ جائے گا؟ اور سپریم کورٹ کے اندر کیا سپریم کورٹ بتائے گی کہ کیا پروسیس ہے؟ کیونکہ یہ ایک آئینی معاملہ تو بہرحال ہے، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کی عدالت کے اندر جو بیکری آئٹمز ہیں ان کے اوپر تو وہ بینچز بھی بن جاتے ہیں، وہ سماعت کے لیے مقرر بھی ہو جاتے ہیں، لیکن جہاں پہ بہت سارے آئینی معاملات ہیں اس کے اوپر شاید ان کی عدالت اس طرح سے پھرتی نہیں دکھاتی۔ مثال کے طور کے اوپر سابق وزیر اعظم عمران خان کا کیس جو ان کی ضمانت والا ہے اور وہ سائفر والا 2 درخواستیں ان کی سپریم کورٹ پڑی ہوئی ہیں، اور ضمانت والے کیس کے اوپر باقاعدہ جو نمبر ہے وہ بھی الاٹ کر دیا گیا، اور نمبر الاٹ ہو گیا، اس کے باوجود اس کو ابھی سماعت کے لیے مقرر نہیں کیا جا سکا۔ تو یہ تو جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کی عدالت کے اندر چلتا ہے، لیکن کیا اب یہ معاملہ آئے گا تو جس طرح سے انہوں نے پہلے الیکشن والے معاملے کے اندر پتلی گلی سے نکلنے کی کوشش کی ہے، جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے کوئی مثال قائم نہیں کی، جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے 90 روز میں الیکشن نہ کروانے والوں کا محاسبہ نہیں کیا، جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے یہ نہیں بتایا کہ الیکشن کی تاریخ کس نے دینی تھی اور کس نے گڑبڑ کی، اور وہ یوں پتلی گلی سے نکل گیا۔ لیکن ظاہر ہے یہ جو کردار کا تعین ہوتا ہے وہ تاریخ کرتی ہے، اور فی الحال ظاہر ہے وہ اتنے طاقتور منصب کے اوپر بیٹھے ہوئے ہیں، کسی کی کیا مجال یا کیا جرت ہے یہ تو وقت طے کرے گا، اور یہ وہ بنیادی سوالات ہیں جو اپنی جگہ کے اوپر موجود رہیں گے۔ اچھا، یہ تو ہو گئی وہ چیزیں جو وہاں پہ چل رہی ہیں۔ اچھا، دوسری جانب میں آپ کو ایک اور بات بتاؤں، چونکہ آج میں نے آپ کو بتایا تھا کہ صدر کا بیان، الیکشن کمیشن کا بیان اور مرتضیٰ سولنگی کا بیان، تو پاکستان تحریک انصاف نے بھی آج بڑا مفصل قسم کا بیان جاری کیا، اور انہوں نے بتایا ہے کہ لیول پلینگ فیلڈ نہ دینے میں نگران حکومت اور الیکشن کمیشن کا کردار ہے، اور جس طرح سے صدر مملکت کے بیانات کو لے کے وزیر اطلاعات نے کیا، اس حوالے سے انہوں نے کہا کہ غیر اخلاقی، غیر قانونی، غیر آئینی طور پہ وزارت میں براجمان شخص کو صدر مملکت کو آئین کا درس دیتے ہوئے شرم آنی چاہیے۔ ظاہر ہے وہ الزامات جو ہیں وہ بھرپور طریقے سے نگران حکومت اور الیکشن کمیشن کے اوپر لگا رہے ہیں، اور اس کی وجہ بھی ہے۔ دیکھیے پنجاب کے اندر ان کو بالکل کوئی ایکٹیویٹی کرنے کی اجازت نہیں دی جا رہی، پنجاب کو چھوڑ دیتے ہیں۔ سندھ کے اندر وہ جلسہ کرنا چاہتے تھے، لیکن سندھ کے اندر ان کو وہ لفظی طور پہ تو کہا جا رہا ہے جی اجازت ہے، لیکن وہاں پہ بھی وہی چھاپے، وہ ہتھ کنڈے، وہ سب کچھ، جس کے بعد پاکستان تحریک انصاف نے وہاں پہ اپنے اس جلسے کو یا کنونشن کو منسوخ کر دیا۔ تو گراؤنڈ کے اوپر تو یہ ہے، باقی باتیں کرنے سے کیا ہوتا ہے، آپ کے جو ایکشنز ہیں وہ سب کچھ عوام کے سامنے بتا رہے ہوتے ہیں۔ بہت سا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔